बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। मैं सारी खबरें देने से पहले कि रात को दो बड़े अहम इजलास हुए। एक वज़ीर आज़म ऑफिस के अंदर हुआ है, एक और इजलास इत्तेहादी जमात का हुआ है, और हुकूमत किस तरह से रात से प्रेशर में है। और ज़ाहिरी बात है कोई इसका बर्डन लेने को तैयार नहीं है। और जो जीते हैं, यानी एक तो हुकूमत को शिकस्त हुई, फिर दूसरे नंबर के ऊपर हुकूमत जीती है, लेकिन जो हुकूमत के इत्तेहादी जीतने वाले हैं उनको भी कोई मुबारकबाद नहीं है। ना नवाज शरीफ ने मुबारकबाद दी है, ना मरीम नवाज ने मुबारकबाद दी है। लेकिन ये बहुत सारी खबरें देने से पहले मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं, और वो ये है कि इमरान खान के लिए कम अज कम रास्ते क्लियर होते हुए नजर आ रहे हैं। और खान साहब, बहुत सारे लोग कह रहे हैं शायद लॉन्ग मार्च ना करें। ये मैं अनपॉपुलर बात कर रहा हूं। क्यों अनपॉपुलर कर रहा हूं? लोगों का ख्याल ये है कि अब खान साहब चूंकि जानते हैं कि 10 महीने इस गवर्नमेंट के पास हैं, ये कुछ कर नहीं सकती, ये अनपॉपुलर हो रही है, लोग इनके खिलाफ हैं, इनको मजीद गंदा होना चाहिए। रजा रूमी आप जानते हैं नजम सेठी के साथ नया दौर के ऊपर बैठे होते हैं। ये खान साहब के बड़े सारे सख्त मुखालिफ हैं, बड़े सख्त अल्फाज इस्तेमाल करते हैं। इन्होंने इमरान खान के वजीर आजम बनने और इक़्तिदार में वापस आने और इस्टेब्लिशमेंट के मजबूरियों के हवाले से बात की है। मैं चाहता हूं कि मैं जरा वो आपको सुना दूं। जरा आप वो सबसे पहले रजा रूमी की गुफ्तगू सुनिए, फिर बाकी बातें करते हैं। कंफ्यूजन है, या तो समझ नहीं आ रही कि हिकमत अमली ठीक नहीं है, या मौजूदा गवर्नमेंट जो है उसमें भी कोई क्लैरिटी नहीं है। इस पोजीशन में साफ बात करनी चाहिए। और मेरे ख्याल से यही वजह है कि इमरान खान साहब भी ये देख रहे हैं कि उनको इस वक्त फायदा है, उनकी सपोर्ट भी बढ़ रही है, उनकी मुख्तलिफ इदारों के अंदर भी सपोर्ट है, और इसका उनको एडवांटेज मिल सकता है। और जो आसार हैं वो यही दिखाई दे रहे हैं, एडवांटेज मिलेगा और वो दोबारा इक़्तिदार में आना उनका जो है वो पक्का ठहरा है। हो गया। कोई आप कुछ नहीं कर सकते। मजीद महंगाई बढ़ेगी, मजीद पीडीएम की जमातें रुस्वा होंगी इलेक्टोरल मैदान में। 10 महीने के अंदर कोई तब्दीली नहीं आ सकती, कोई इन्फ्लेशन कम नहीं हो सकती। तमाम माहिरीन ने मईशत का ये गहरा ख्याल है। अगला इलेक्शन इमरान खान का है। अब उसे कैसे एस्टेब्लिशमेंट डील करती है, किन शराइत पर उनको इक़्तिदार दिया जाता है दोबारा, असल बात तो अब ये है। मैं तो सॉरी कि मैं बहुत आगे निकल गया हूँ। अब इससे अंदाजा करें कि ये वो आवाजें हैं जो नून लीग के हक में बोलती हैं, जो इमरान खान के खिलाफ बोलती हैं। वो कह रहे हैं अगला इलेक्शन इमरान खान का क्लियर है, इमरान खान को अब कोई इक़्तिदार में आने से रोक नहीं सकता। लेकिन नून लीग रात को राना सनाउल्लाह बैठे हुए थे शाहजेब खानजादा के साथ, तो उस शो के हवाले से जो मुबशर जैदी साहब हैं उन्होंने सबसे बेहतरीन तबसरा किया। वो सबसे बेहतरीन तबसरा ये था, उन्होंने कहा कि जनाब अली, इस शो का नाम आज राना शाहजेब खानजादा के साथ होना चाहिए, ताकि राना सनाउल्लाह शो में हर वक्त अवेलेबल होते हैं। शायद इतना टाइम वो अपनी वजारत में नहीं गुजारते जितना वो जियो न्यूज़ के प्रोग्राम के अंदर गुजारते हैं। एक बात उन्होंने मानी, और ये माना कि फैसलाबाद की पावर लूम्स बंद पड़ी हुई हैं, मजदूर बेरोजगार हैं। ये सारे के सारे वो लोग थे जो इमरान खान के दौर में बरसर इक़्तिदार थे, पावर लूम्स एक्सपोर्ट कर रहे थे, और यहाँ पे जितनी टेक्सटाइल की फैक्ट्रीज हैं उनको शिफ्टें इतनी ज़्यादा लगानी पड़ रही थी कि लोग अकोमोडेट नहीं हो पा रहे थे, लोग कम थे, काम ज़्यादा था। अब उस हवाले से मसला ये है कि इनके पास बेचने को कुछ नहीं है। रात को राना सनाउल्लाह ने इतराफ किया, उनसे ये बार बार पूछा जाता है कि आप हुकूमत में आए क्यों हैं। आप कहते हैं जी मईशत का ये हाल कर दिया, वो हाल कर दिया। भाई, आपको किसने कहा हुकूमत गिराने का? राना सनाउल्लाह ने इंकशाफ किया है कि वो जेलों के अंदर भी किसके साथ राब्ते में थे। एस्टैब्लिशमेंट से मुतल्लिक जरा सुनिएगा। ये राब्ते तो हमेशा रहते हैं और हर किसी से रहते हैं, इसकी तो मैं नफी नहीं करूंगा। हम जब जेलों में थे तो उस वक्त भी राब्ते थे, जेलों से बाहर आए फिर भी राब्ते थे। इसलिए अब गवर्नमेंट में है तो राब्ते हैं, गवर्नमेंट में नहीं होंगे। ये इस्टेब्लिशमेंट से मुतालिक वो बात करें कि जब हम जेलों में थे तब भी हमारे इस्टेब्लिशमेंट के साथ राब्ते थे, और फिर वो कहते हैं जी हम खुद से आए हैं और हमने हुकूमत इमरान खान की जो है वो गिराई नहीं। अब मैं जो आपको बताना चाहता हूं कि राना सनाउल्लाह ने ये इतराफ तो कर लिया। अब हुकूमत गिरने से मुतालिक बड़ी खबर है। हुकूमत गिरने से मुतालिक खबर ये है कि आप जानते हैं कि एमकेएम का बहुत बुरा हाल हुआ है। रात को वसीम अख्तर शाहजेब खानजादा के शो के अंदर बैठे हुए थे, और वहां पे उन्होंने इस बात का खुले दिल से इतराफ किया है कि जो मुआहिदा उन्होंने नून लीग और पीपल्स पार्टी के साथ किया है, एमकेएम उसके साथ आज पछता रही है। फिर उनसे बार बार एक सवाल हो रहा है कि भाई आप इतना ही पछता रहे हैं,
آپ کے پاس کوئی حل نہیں ہے تو حکومت چھوڑ کیوں نہیں دیتے؟ وہاں پہ کچھ سوال کا کوئی جواب نہیں ہے. وہ کہتے ہیں جی ہم کیا کریں، یہ کریں. جس پہ بار بار ان سے پوچھا گیا کہ کیا آپ کی کوئی مجبوری ہے، کیا آپ کو کسی نے باندھا ہوا ہے، تو انہوں نے کہا جی سب کی مجبوریاں تو پھر ہوتی ہیں، اس کے اوپر کوئی بات نہیں کرنی چاہیے. اب میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ رات کو ہوا یہ ہے کہ ایم کیو ایم پاکستان نے ایک اجلاس بلایا اور ایم کیو ایم کے اندر بھی پھوٹ پڑ گئی ہے. اور ہمارے دوست مدثر اقبال جو بول نیوز کے اینکر ہیں، ان کے مطابق کل کراچی میں شکست کے بعد کراچی کی ایک پارٹی آپس میں لڑی، کچھ شراب کی باتیں ہوئیں، کچھ جو بیرون ملک پراپرٹیز بنائی گئی ہیں اس کی باتیں ہوئیں، اور اس کے بعد ناراض ہو کے چلے گئے. اب یہ کون سی پارٹی ہے خود گیس کریں، لیکن میں ایم کیو ایم سے متعلق آپ کو بتاتا ہوں کہ آج گورنر یعنی جو رات گزری ہے، گورنر ہاؤس سندھ کے اندر ایک اجلاس تھا اور وہاں پہ اراکین سندھ اسمبلی صرف شریک ہوئے ہیں، بہت سارے لوگ وہاں پہ شریک نہیں ہوئے. اور بتایا یہ گیا ہے کہ اس اجلاس کے حوالے سے جو بہادر آباد کے بجائے گورنر ہاؤس میں اجلاس طلب کیا گیا، جہاں پہ متعدد جو رابطہ کمیٹی کے اراکین ہیں انہوں نے جانے سے انکار کر دیا، عامر خان کو بلایا ہی نہیں گیا. رابطہ کمیٹی آپس میں جو ہے وہ تقسیم ہوئی، جس کے بعد آج کامران ٹیسوری کی ملاقات شہباز شریف کے ساتھ طے ہے اور بتایا گیا ہے کہ وہ ایم کیو ایم کے نمائندے کے طور پہ وہاں پہ ملاقات کریں گے. اور ایم کیو ایم آج بھی کامران ٹیسوری کے حوالے سے کچھ بتا نہیں رہی کہ اس کو گورنر کیوں لگایا گیا ہے. وہ کہتے ہیں ہم اس کے اوپر بات ہی نہیں کریں گے، یہ ریلیونس اتنی امپورٹنٹ نہیں ہے. اس حوالے سے آپ اندازہ کریں کہ ایم کیو ایم کی پھوٹ، ایم کیو ایم حکومت سے علیحدگی کا سوچ رہی ہے لیکن علیحدہ ہو نہیں سکتی. کوئی ایلفی ہے، کوئی ایسی طاقت ہے جس نے باندھ کے ان کو رکھا ہوا ہے کہ آپ نے الگ ابھی نہیں ہونا. اب اس وقت صورتحال یہ ہے کہ نگران سیٹ اپ کی ہم باتیں سن رہے ہیں، میل ملاقاتیں شروع ہو گئی ہیں. کامران ٹیسوری کی آج ملاقات، رات کو وزیر اعظم ہاؤس کے اندر فضل الرحمان کی اور شہباز شریف کی ملاقات ہوئی ہے. اب بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف اب اس موقع کا فائدہ اٹھا کے اپنی صاحبزادی کو صدارت دینا چاہتے ہیں نون لیگ کی پارٹی کی. بالکل ایسا ہی ہوگا. اب اس سارے کھیل کے اندر جو نگران سیٹ اپ کے حوالے سے حفیظ شیخ کا نام آ رہا ہے، کیونکہ عمران خان فی الحال اب یہ پی ڈی ایم کے وہ چاہیں گے کہ ہم الیکشن میں جائیں، کیونکہ ابھی شاید پھر کچھ سیٹیں مل جائیں، لیکن زیادہ عرصہ سٹے کیا تو اس کا مطلب پھر یہ ہوگا کہ گیم آپ کے ہاتھ سے نکل جائے گی. پھر صدیق جان کی ایک اور خبر میں آپ سے شیئر کر دیتا ہوں. ان کے مطابق عمران خان نے کمیٹی بنا دی ہے، اس کمیٹی کو ٹاسک دیا گیا ہے کہ نون لیگ کے ایم این ایز اور ٹکٹ ہولڈر سے رابطہ کیا جائے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو لوگ نون لیگ کے اندر نون لیگ سے تنگ ہیں، وہ نون لیگ کا الیکشن نہیں لڑنا چاہتے، وہ نون لیگ کے ساتھ نہیں رہنا چاہتے. تحریک انصاف یہ چاہتی ہے، مثال کے طور پہ جہاں پہ آپ کے پاس سیٹ نہیں تھی اور وہاں پہ جو ہے وہ کینڈیڈیٹ ان کا مقابلے میں اسٹرانگ ہے، تو یہ پولیٹیکل پارٹیز آپس میں لوگ آگے پیچھے ہوتے رہتے ہیں، اس سے کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے. لیکن اب ایک بات بڑی دلچسپ ہے، آپ جانتے ہیں کہ یہ جیتے ہیں 2 سیٹیں پیپلز پارٹی والے، ایک جو ہے وہ سیٹ کراچی والی اور ایک ملتان والی. آپ اندازہ اس بات سے کریں کہ خواجہ آصف جیسے لوگ جو ہیں وہ وہاں پہ جگت بازی تو بہت کر رہے ہیں ٹویٹر کے اوپر کہ عمران خان کو 2/3 میجورٹی کے لیے تمام سیٹوں کے اوپر. وہ یہ نہیں بتا رہے کہ آپ کھانے والے کی سیٹ ہار گئے ہیں، وہ نہیں بتا رہے بھاول نگر کی سیٹ عمران خان کے کینڈیڈیٹ ہونے کے باوجود تحریک انصاف جیت گئی ہے. ابھی تک مریم نواز نے اور نواز شریف نے پیپلز پارٹی کو 2 نشستیں جیتنے کے اوپر مبارکباد نہیں دی، حتیٰ کہ الیکشن کے اوپر بات نہیں کی، جس سے آپ کو اندازہ لگ رہا ہوگا کہ ابھی تک ان کے مائنڈ میں چل کیا رہا ہے. اور ایک خبر میرے سے اور لے لیجیے، جو کہ میں نے خبر دی تھی کہ پی پی 139 جو شیخو پورہ سیٹ تھی، وہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کو امید تھی کہ شاید وہ سیٹ واپس ہو جائے ری کاؤنٹ کے لیے. لیکن آج خبر یہ آئی ہے کہ پی پی 139 کے حوالے سے جو تحریک انصاف نے ایک درخواست دی تھی کہ ابو بکر شرک پوری کی جانب سے کہ پی پی 139 کے نتائج روک لیے جائیں جب تک دوبارہ کاؤنٹنگ نہیں ہوتی، لیکن ریٹرننگ آفیسر نے یہ درخواست مسترد کر دی ہے اور کہا ہے کہ پیٹیشنر کوئی بھی ٹھوس شواہد پیش کرنے کے اندر ناکام رہے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.